flag, bitch. अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, कैसे हैं आप। वीडियो शुरू करने से पहले नए आने वाले हजरात से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाएं ताकि नई आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलती रहें। Hi everyone and welcome to the first ever BGT tutorial on YouTube. इन ट्यूटोरियल्स की सीरीज़ में मैं आपको सिखाऊंगा कि ऑडियो गेम्स किस तरह क्रिएट की जाती हैं। ये ट्यूटोरियल्स काफ़ी वैल्यूएबल एंड इम्पॉर्टेंट हैं बिकॉज ऐसा फर्स्ट टाइम हिस्ट्री में हो रहा है कि YouTube पर BGT के ट्यूटोरियल्स बनाए जा रहे हैं और मैं नए सितारे का थैंक्स कहना चाहता हूँ कि उन्होंने ऑडियो गेमर्स को चांस दिया कि वो अपनी स्किल को, अपने आर्ट को, अपने टैलेंट को पूरे वर्ल्ड के सामने इंट्रोड्यूस करवाएं। तो किसी भी चीज़ को स्टार्ट करने से पहले उसका इंट्रोडक्शन देना बहुत नेसेसरी होता है। तो BGT के बारे में कुछ बताना चाहूँगा। बेसिकली BGT स्टैंड्स फॉर ब्लास्टे गेम्स टूलकिट। ये एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है जिससे ऑडियो गेम्स क्रिएट की जाती हैं। प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस के बारे में आप सबने सुना ही होगा, जैसे कि पाइथन है, C++ है, जावा है। इसी तरीके से BGT एक ऐसी लैंग्वेज है जो ऑडियो गेम्स क्रिएट करने में यूज़ होती है। अब ज़ाहिर सी बात है, अगर एक चीज़ ऑडियो गेमिंग के लिए यूज़ हो रही है तो ऑब्वियस बात है कि इससे ब्लाइंड या विजुअली इम्पेयर्ड पर्सन्स ही यूज़ करते हैं। तो BGT 2D/3D ऑफलाइन, ऑनलाइन हर टाइप की गेम को सपोर्ट करती है। अगर आपको BGT आती है तो आप 3D गेम्स बना सकते हैं, 2D गेम्स बना सकते हैं, ऑनलाइन गेम बना सकते हैं, स्टोरी बेस्ड यानी कि ऑफलाइन गेम्स बना सकते हैं। इसके अलावा जब आप एक गेम बनाते हैं तो उसमें बहुत सारी पॉसिबिलिटीज़ आप कर सकते हैं जो BGT में पॉसिबल है। आप डिफरेंट तरीके के मैप्स बना सकते हैं, डिफरेंट तरीके के एनिमल्स बना सकते हैं, जैसे कि ड्रैगन्स, लायंस, ग्रिफिन्स, सब कुछ पॉसिबल है BGT में। बस कुछ चीज़ें रिक्वायर्ड हैं। एक ये कि आपको इस लैंग्वेज की थोड़ी बहुत नॉलेज हो, दूसरा ये कि आपके पास नेसेसरी साउंड्स हों। ज़ाहिर है ऑडियो गेम है तो साउंड्स नेसेसरी हैं। और तीसरी चीज़ जो कि मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, आपकी इमेजिनेशन और आपकी क्रिएटिविटी। एज लॉन्ग एज आपके पास आइडियाज़ हैं और आपके पास उन आइडियाज़ को एग्जिस्टेंस में लाने की विल है, एवरीथिंग इज़ पॉसिबल। तो अपने बारे में कुछ बताता चलूँ। जैसा कि मैंने पहले बताया, मेरा नाम मोहम्मद हमज़ा रिहान है और मैं BGT नवंबर से सीख रहा हूँ और अब मैं काफ़ी कुछ सीख चुका हूँ, मुझे काफ़ी कुछ आ गया है। और एज ए मैटर ऑफ फैक्ट मैं अलायंस स्टूडियोज़ के 3 डेवलपर्स में से एक हूँ और हम अपने फर्स्ट प्रोजेक्ट पे काम भी कर रहे हैं। हमारी एक गेम लॉन्च हो चुकी है जो कि BGT पे बेस्ड है, एक 3D एक्शन एडवेंचर ऑडियो गेम जिसका नाम द मैसेकर है और वो गेम हमने BGT पे बनाई है। उस गेम में काफ़ी सारे फीचर्स हैं, डिफरेंट तरीके के मैप्स हैं, डिफरेंट तरीके के एनिमल्स हैं, बहुत सारे और फीचर्स हैं, वेपन्स हैं, गन्स हैं, बॉम्ब्स हैं, व्हीकल्स हैं, और ये सब कुछ ही टाइम में आप सब भी बना सकते हैं। मैं इस चैनल पे आज इसलिए मौजूद हूँ कि इन ट्यूटोरियल्स पे काम करूँ और वो सब आपको सिखाऊँ जो मुझे आता है। तो BGT स्टार्ट करने के लिए आपको कुछ चीज़ें रिक्वायर्ड होंगी। सबसे पहले तो BGT की लिमिटेशंस बताता चलूँ। BGT में आप अपना ख़ुद भी गेम बना सकते हैं और एक ऑलरेडी बने हुए गेम को एडिट करके भी अपना गेम बना सकते हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि एक गेम अगर ऑलरेडी बना हुआ है तो उसको एडिट कैसे करेंगे। तो ये पॉसिबल है सोर्स कोड से। किसी भी गेम को एडिट करने के लिए उसका सोर्स कोड होना बहुत ज़रूरी है और अगर आपके पास सोर्स कोड है तो आप उस सोर्स कोड को पूरा मॉडिफाई करके उसे एक नया गेम बना सकते हैं। इन ट्यूटोरियल्स में मैं आपको सिखाऊंगा कि किसी भी गेम के सोर्स कोड को मॉडिफाई करके अपना गेम कैसे बनाना है। हम जिस सोर्स कोड पे सीखेंगे उस गेम का नाम है एरा ऑफ नाइट्स और उसका सोर्स कोड उसके डेवलपर्स ने ख़ुद पब्लिक किया है, इसलिए कि लोग BGT सीख सकें, उस पर एक्सपेरिमेंट्स कर सकें और अपनी गेम्स बना सकें। तो ये तो हो गई वो चीज़, वो प्लेटफॉर्म जिस पे हम सीखेंगे। अब BGT की फ़ाइल्स को रन करने के लिए एक सॉफ्टवेयर रिक्वायर्ड होता है और उसका नाम भी BGT ही है।
اس سافٹ ویئر کو ڈاؤن لوڈ کرنے کے لیے آپ کو سافٹ ویئر کا لنک ڈسکرپشن میں مل جائے گا، چینل کے ڈسکرپشن میں. تو وہاں سے وہ سافٹ ویئر آپ نے ڈاؤن لوڈ کرنا ہے، بیکاز اگر وہ آپ کے پاس سافٹ ویئر نہیں ہے تو آپ اس بجلی کی کسی بھی فائل کو رن نہیں کر سکتے. اب بجلی کے بارے میں تھوڑی گیمنگ کے بارے میں بتاتا چلوں. بی جی ٹی پہ بیسڈ آج کل جو گیمز سب سے فیمس چل رہی ہیں وہ ہیں کانسٹنٹ بیٹل اینڈ سروائیو دا وائلڈ. اور ان گیمز میں بہت ساری چیزیں ہیں. سروائیو دا وائلڈ کی اگر ہم بات کریں تو یہ پوری اس ٹائپ کی گیم ہے کہ آپ ایک ولڈرنیس میں ہو اور آپ کو سروائیو کرنا ہے. اس گیم میں کچھ ایسے فیچرز ہیں کہ اگر آپ کو زیادہ بھوک لگی ہوئی ہے یا آپ زیادہ تھک گئے ہو تو آپ کا پلیئر جو ہے مر جاتا ہے. اس کے علاوہ اس میں کرافٹنگ ہے، ڈفرینٹ اریناز ہیں جہاں آپ فائٹ کر سکتے ہو، ڈفرینٹ ویپنز ہیں، کچھ ایسے فیچرز ہیں کہ آپ اپنی چیزیں خود بنا سکتے ہو. اور یہ سب بجلی کی وجہ سے پاسبل ہے کیونکہ پورا گیم بجلی پہ بیسڈ ہے. کانسٹنٹ بیٹل کی اگر ہم بات کریں تو وہ ایک 2D گیم ہے، جبکہ سروائیو دا وائلڈ ایک 3D گیم ہے. کانسٹنٹ بیٹل میں بھی بہت سارے فیچرز ہیں. وہ بیسکلی ایک لائف سیمولیٹر کو ریپلیکیٹ کرتا ہے. بیسکلی اس میں کافی سارے فیچر ہیں جیسے کہ فشنگ ہو گئی اور اس کے علاوہ ہاؤسنگ سسٹم ہو گیا. مطلب ایک طرح سے یہ کہہ سکتے ہیں کہ جو چیزیں ریئل لائف میں ہوتی ہیں کانسٹنٹ بیٹل نے انہیں ایمیولیٹ کرنے کی کوشش کیا. اگر میں اپنی گیم پہ بات کروں دا میسیکر جو کہ بی جی ٹی پر ہی بیسڈ ہے، تو اس میں بیسکلی وہ ایک فائٹنگ گیم ہے. وہاں آپ ڈفرینٹ ویپنس سے ڈفرینٹ پلیئرس کو مار سکتے ہیں. وہ ایک آن لائن گیم ہے، یعنی کہ آپ پورے ڈفرینٹ کنٹریز کے پلیئرس کے ساتھ آپ فائٹ کر سکتے ہیں، ان کے ساتھ انٹریکٹ کر سکتے ہیں، ڈفرینٹ ٹیمز بنا سکتے ہیں، ڈفرینٹ ٹیمز کے ساتھ فائٹ کر سکتے ہیں، ایک دوسرے پہ بامز لانچ کر سکتے ہیں، ویپنس چلا سکتے ہیں. اس کے علاوہ ڈفرینٹ چیلنجز میپس ہیں، آپ چیلنجز کر سکتے ہیں، اور ڈفرینٹ طریقے کے کریچرز/اینیمل ہیں جن سے آپ فائٹ کر سکتے ہیں. تو یہ سب بی جی ٹی سے کیا جا سکتا ہے، اور آئی ہوپ کہ ان ٹیوٹوریلز میں آپ کو اتنا سکھا سکوں کہ آپ اپنی گیم بنائیں اور آڈیو گیم کو ایکسپینڈ کریں. پاکستان میں اتنے لوگوں کو بی جی ٹی کی نالج نہیں ہے. آئی تھنک میکسیمم 10 سے 12 لوگ ہوں گے جو بی جی ٹی کو اتنا جانتے ہوں گے. اور ان ٹیوٹوریلز سے میرا پرسنل ایمبیشن یہ ہے کہ آڈیو گیمنگ پاکستان میں انٹروڈیوس کروائی جائے تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ اس میں انٹر ہو کے اپنا ٹیلنٹ دکھا سکیں. تو یہ ایک چھوٹا سا انٹروڈکشن تھا بی جی ٹی کے بارے میں. نیکسٹ ویڈیو سے ہم پراپر کلاسز اسٹارٹ کریں گے بی جی ٹی کی، جس میں آپ کو کسی بھی گیم کو لوکل ہوسٹ کرنا سکھاؤں گا. اس کے علاوہ ہم میپ بلڈنگ سیکھیں گے، ہم روبوٹ کریٹنگ سیکھیں گے، ہم بی جی ٹی فائلز بنانا سیکھیں گے، ہم کسی بھی گیم کے سرور میں کنفیگریشن کرنا سیکھیں گے. اس کے علاوہ ہم کلائنٹ میں کیز کی کنفیگریشن کرنا سیکھیں گے، اور اس کے علاوہ ہم ویپنز بنانا سیکھیں گے. بیسکلی ان اے نٹ شیل ہم ہر وہ چیز سیکھیں گے جو ایک گیم کو بنانے کے لیے ریکوائرڈ ہوتی ہے. تو فی الحال میں آپ کو ایڈوائز کروں گا کہ ڈسکرپشن میں جو بی جی ٹی سافٹ ویئر کا لنک ہے آپ اسے ڈاؤن لوڈ کر لیں. اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ بی جی ٹی کے کسی گیم کو دیکھنا چاہتے ہیں کہ بی جی ٹی کی بنی ہوئی گیم کس طرح سے رن کرتی ہے اور کس طرح سے لوگوں سے کھیلتے ہیں، تو میری اپنی گیم یعنی کہ دا میسیکر کا لنک بھی ڈسکرپشن میں ہے. آپ اسے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں، آپ اسے کھیل سکتے ہیں انجوائمنٹ کے لیے، یا پھر آپ اسے ایز اے بی جی ٹی انالیسس بھی یوز کر سکتے ہیں کہ بی جی ٹی پہ بیس گیمز کس طرح رن کرتی ہیں. تو اسی کے ساتھ میں اس ویڈیو کو کلوز کروں گا. ہوپ فلی اگر آپ کو کوئی بھی مس انڈرسٹینڈنگ یا کنفیوژن ہے تو آپ کامنٹ باکس میں کامنٹ کریں گے، میں کوشش کروں گا آپ کے رپلائز دوں. ونس اگین میں نئے ستارے کا تھینکس کروں گا کہ انہوں نے مجھے چانس دیا کہ میں بی جی ٹی کو انٹروڈیوس کروا سکوں. آلرائٹ گائز، اللہ حافظ، ملتے ہیں نیکسٹ ٹیوٹوریل میں.